बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप जानते हैं कि आज 5 मई है, गर्मियों की आमद है और सोमवार का दिन है। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और नया वीलॉग। लेकिन पहले एक रिक्वेस्ट ये है कि आप अंदाज़ा करें यूट्यूब की क्या हालत हो गई है कि आफ्ताब इकबाल साहब आज व्यूज़ का गिला कर रहे थे कि व्यूज़ वो मिलियन से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं उनके। तो उन्होंने जो फार्मूला दिया है ना, फार्मूला ये दिया है कि आप जो लोग भी वीडियो देखते हैं ना, तो आप एक बंदे को मज़ीद दिखाया करें, यानी आप जो भी आपके बहुत क्लोज हो, लेकिन अपने मोबाइल से नहीं। अगर आप एक कनेक्शन से 100 बंदों को भी दिखाएंगे ना, वो एक व्यू कंसिडर होगा। तो थोड़ी मेहरबानी करें, तावन करें। और वैसे भी हम फैमिली हैं, यानी कोई दोस्त, कोई रिश्तेदार, लेकिन कनेक्शन डिफरेंट हो। मेरा ख्याल है आप मेरी बात समझ गए होंगे कि वो अपने मोबाइल से आपने एक बंदे को लाजमी वीडियो दिखानी है, यानी एक तो खुद देखनी है, दूसरा एक बंदे को वीडियो दिखानी है। और ये फार्मूला मैंने आफ्ताब इकबाल साहब से लिया है, क्योंकि आजकल वो जो अकाउंट्स है ना, उनको वो फायर वॉल और पता नहीं क्या क्या कर दिया हुकूमत ने। अब आते हैं खबरों पे। ये ताउन की दरख्वास्त है। सुप्रीम कोर्ट में काफ़ी दिनों से मुकदमा चल रहा था कि ये जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं ये जायज़ हैं या नाजायज़ हैं। जिन लोगों को सज़ा हुई या जो लोग बरी हुए, क्यों मुकदमा चला उन पे सिविल अदालतों के होने के बावजूद। तो आज सुप्रीम कोर्ट ने बड़े अरसे बाद जो है वो उसका फ़ैसला महफूज कर लिया है और उन्होंने कहा है कि ये फ़ैसला इसी हफ्ते सुनाया जाएगा। एक बात। दूसरी बात, जो आखिरी दिन दलाइल हुए तो उसमें हुकूमत को बड़ी नाकामी हुई। यानी मैं सिर्फ एक रिमार्क आपके सामने रखूँगा। मुसरत हलाली साहबा, उन्होंने कहा कि अंदर से कुंडी किसने खोली। अब वो तो जस्टिस हैं, जाहिर है कि अंदर से, यानी सिंपल सी बात है ना, मेरा 5 मरले का घर है, हाँ ये लहदा बात है, आप दीवारें फलांग के आए तो वो लहदा, वरना कुंडी तो खोलनी है अंदर आने के लिए। तो उन्होंने पूछा कि अंदर से कुंडी किसने खोली, कोर कमांडर हाउस की। और अगर ये साबित हो गया तो ये तो मिली भगत का केस बन जाएगा। बहरहाल इस केस का जो है ना वो फैसला इसी हफ्ते आएगा। लेकिन ये ज़हन में रखें, ये जो जज भर्ती हुए ना नए, ये रिमार्क्स और देते हैं और फैसला जो है वो फिर फ़ोन सुन के कुछ और दे देते हैं। जो अगली खबर है वो खबर ये है कि चिनाब में जो है ना वो पानी रोक दिया है। बिगलिहार डैम है इस चिनाब पे। ये जब बन रहा था ना, तो हमारे हुक्मरान जी, ठीक जिस तरह आप इनको जानते हैं, मैंने तो आपको कई दफ़ा बताया, पाकिस्तान इनके पेश नज़र है ही नहीं। ये आते हैं, दिहाड़ियाँ लगाते हैं, हस्ब तौफीक, हस्ब जायका, हस्ब रवायत लूटते हैं, बाहर मालो दौलत बनाते हैं। नई डॉक्ट्राइन आती है, नई आर्मी चीफ के साथ, वो डैम बन गया। अब ये देखें 2 दिन में क्या हुआ। चिनाब में 2 दिन में हेड मराला के मकाम पे 83,000 क्यूसिक से 6,000 क्यूसिक हो गया 2 दिनों में। मैंने आपको कुछ दिन पहले कहा था कि ये जंग अनअवॉइडेबल है। अगर जो जंग नहीं करेंगे ना इधर वाले, तो वो कौमी मुजरिम हैं, उनको डैम उड़ाने पड़ेंगे, उनको ये डैम उड़ाने पड़ेंगे हर हाल में, वरना यही हाल होगा। कहाँ 83 और 87,000 क्यूसिक। मैंने आपको रिपोर्ट किया था कि पानी छोड़ दिया भारत ने। वो हमारे साथ ये बच्चों वाला खेल खेलते रहेगा, छोड़ दिया बंद कर दिया, छोड़ दिया बंद, अब बंद कर दिया। 2 दिनों में कितना फर्क पड़ा है। जरा किसानों से पूछें, जो लोग जिनकी जिंदगी पानी पे है। दुनिया में जो आबादियां बनी ना, दुनिया में वो आबादियां पानी के किनारे बनी, पानी के किनारे जहां पानी होता था। दुनिया हिस्ट्री पढ़ ले। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के एड़ियों से चश्मा फूटा, आपको पता है सारी स्टोरी का। ज़मज़म, वहाँ पे कुछ अरसे बाद वो बेटा और माँ थे। कुछ अरसे बाद एक काफिला आया, उन्होंने देखा पानी ठंडा मीठा। उन्होंने बड़ा उधर ना बैठे शैठे खाए पिया, यानी वो क्या कहते हैं, क्याम किया। फिर उन बड़ों ने मशवरा किया और वो हजरत हाजरा की खिदमत में हाजिर हुए। उन्होंने कहा अगर आप इजाज़त दें तो हम यहाँ रह लें,
بیاب و ज्ञान मक्का सऊदीया हमसे 3 गुना बड़ा है। वो तो हजरत हाजरा बड़ी खुश हुई। हजरत हाजरा ने कहा बिल्कुल सत्य सत बिस्मिल्लाह, वैसे भी पैगंबर की अहलियत थी। तो वो पहला जो काफिला था वो वहाँ बस गया और वहाँ पे फिर मक्का, और फिर उन्हीं काफिलों में हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने शादी की थी बड़े होके। तो शहर इस तरह बस है, सारे शहर। ये है पानी, ये बैठे हैं टांग पे टांग रख के कि वो जो फलान डैम बन रहा है, वो सैयद जमात अली शाह का मैंने आपको बताया था, मीर जाफर की औलाद, मीर सादिक की औलाद, ब्रूटस की औलाद, साद शाह लिखता था, वो मिला हुआ था उनके साथ। वाटर इंडस कमीशन का मेंबर था वो, मिला। आजकल अमेरिका सेटल है, इनको परवाह नहीं है। पता नहीं कितना माल उसने इंडिया से लिया कि बनाओ डैम, बनाओ बनाओ। अक़वाम मुत्तहिदा में वो मुतमईन कर लेता है। मैंने कल भी बताया वो जमहूरियत है, हम आमरीत है, हमारी सुनते ही कोई नहीं है। और वैसे भी वो अमेरिका की लौंडी है। IMF, अक़वाम मुत्तहिदा, वर्ल्ड बैंक सारे अमेरिका के, हमारी कौन सुनता है। बहरहाल जी ये पानी फिर रुक गया, अब इसको उड़ाएं, अब्बास लमदार की तरह ना फुरात पे कब्जा करे हर सूरत में। उसके बाद जो अगली जो है ना वो खबर है वो ये कि ये निशानी होती है ये वाली, जाफर एक्सप्रेस का जो हादसा हुआ ना, उससे 2 दिन पहले अमेरिका ने एडवाइजरी जारी की थी अपनी शहरियों के लिए कि पाकिस्तान के सफ़र से गुरेज करें। ठीक हो गया, 2 दिन बाद जाफर एक्सप्रेस हो गया। आज एडवाइजरी जारी हो गई है, फिर निशानी देकर डॉट कनेक्टिंग करें। अमेरिका ने अपने शहरियों को पाकिस्तान और इंडिया के सफ़र से मना कर दिया है। अक्ल वालों के लिए बड़ी निशानियां हैं। जज्बात अपनी जगह, मीम्स अपनी जगह, लेकिन उन्होंने मना कर दिया दोनों मुल्कों से। जाफर एक्सप्रेस का बताया है आपको। उसके बाद जो हुई है जी, भारत ने इमरान खान का जो ट्विटर अकाउंट था उसको बैन कर दिया है। इसको तो करना था क्योंकि वो RSS की बात करता है, वो RSS की असलियत जानता है, वो मोदी की असलियत जानता है, मोदी को हिटलर कहता है। उसे पता है इन्होंने महात्मा गांधी को कत्ल किया, नथुराम गॉडसे, उसने महात्मा गांधी को कत्ल कर दिया। फिर ये किसी के सगे हैं। जो शख्स अफ्रीका से धक्के खाता खाता इधर पहुंचा और गोरों के साथ पंगा लिया, सारा कुछ, उसको कत्ल कर दिया RSS ने। तो अमेरिका इसने ट्विटर जो अकाउंट था उसको इमरान खान का ब्लॉक कर दिया है। अगली खबर ये है, अब देखें ये मैं कह रहा हूं कि डैम उड़ाने पड़ेंगे। बांग्लादेश का पानी भी बंद करें जी, इंडिया ने इकदाम शुरू कर दिए बांग्लादेश का, क्योंकि वहां पे जो दरिया है वहीं से इंडिया से होके बांग्लादेश में जो है ना वो दाखिल होते हैं कि जी उनका पानी भी बंद करें। ये दुनिया कोई नई नस्ल आ गई है दुनिया में, ये बरहमन हैं तो उधर ही हैं ना, अपने आप को आला समझते हैं कि फलां शूद्र है। इन्होंने बाकी दुनिया को शूद्र समझ रखा है कि अमेरिका को इन्होंने खुदा समझ रखा है, नऊजुबिल्लाह, कि अमेरिका हमारी हिमायत करेगा तो हम जो मर्जी करें। हर हाल में आज कल साल बाद डैम न उड़ाए ना पाकिस्तान ने, और डंके की चोट पे उड़ाए। मैंने आपको बताया सिंध ताश मुआहदा खत्म हो गया। सिंध ताश मुआहदे में 3 दरिया इंडिया, 3 दरिया पाकिस्तान, ठीक हो गया। अब वो मुआहदा ही खत्म हो गया, वो तो मुआहदा ही खत्म हो गया। वो हमारे वाले हिस्से पे भी ये कर रहा है, अभी मैंने बताया जनाब का, तो फिर बाद मुआहदा खत्म। अब ताकत दिखाने की बारी है, उड़ाएं, JF थंडर से उड़ाएं, F-16 से उड़ाएं, जिससे भी उड़ाएं, मिसाइल से उड़ाएं। एक ही मिसाइल लगना है और डैम नज़र भी नहीं आएगा। डैम इतना कुछ होता है। और फिर इतने मेरे गांव में नहरें बांधे जितने मैं गर्मियां जवान के धानाम, फिर उतने टुबुकियाँ बरसां, उड़ाए फौज। वो कह रहे हैं बांग्लादेश का भी बंद करेंगे, करो जी, ठीक है। अब ये देखें खानपुर डैम, ये वो डैम है जो इस्लामाबाद और पिंडी को पानी देता है। खानपुर डैम, पता नहीं आपने देखा ये नहीं, बड़ी ज़बरदस्त पिकनिक वाली जगह है खानपुर डैम। मैं कई दफ़ा गया हूँ, नहाने का भी बड़ा ज़बरदस्त इंतज़ाम है, ठंडा पानी।
1 महीने का पानी रह गया उसमें, 1 महीने का। पिंडी और इस्लामाबाद में इमरजेंसी का ऐलान कर दिया गया है। एक और मज़े की बात सुने, पिंडी में और इस्लामाबाद में ज़ेर ज़मीन पानी 600 फुट पे चला गया है, 600 फुट। मेरे जो बुज़ुर्ग हैं सियाणे, वो मेरी बात समझ रहे होंगे कि इसका क्या मतलब है। 600 फुट। मेरे गांव में ना दाऊद खैल में एक दिन में नल का लग जाता है 60, 70, 75, पानी गड़गड़ कर। दरिया सिंध साथ है, ज़खीरा साथ है। मेरे घर से पैदल दरिया सिंध का रास्ता है, हम पैदल जाते हैं। रात को उसका शोर सुनाई देता है हमारे घर में, क्योंकि पानी का ज़खीरा जहाँ पे हो ना, तो वो सतह समंदर जो है ना, सतह ज़मीन के ऊपर होता है। यहाँ पे खानपुर डैम का 1 महीने का पानी रह गया और नीचे 600 फुट पे चला गया। ये मेहरबानियाँ हुक्मरानों की, और मोदी के खिलाफ सब ने ताले लगाए हुए मुंह पे। और अगर बात नहीं कर सकते तो खान को निकाल लो, 1 दिन 2 दिन के लिए बाहर निकाल लो उसको, यार इसके खिलाफ बयान तो दो, हमसे नहीं दिया जाता। हाँ जी। उसके बाद अगली बात जो है ना, जो अगली खबर है वो ये खबर है कि यमन ने बड़ा कामयाब हमला किया है। बोरियोन एयरपोर्ट है बहुत बड़ा, और तकरीबन एयरपोर्ट ही उड़ा दिया है इजराइल का। काफ़ी सारे बंदे जख्मी हुए हैं। और सबसे जो अहम बात और फिक्रमंदी वाली बात इजराइल के लिए ये है, वो कहते हैं कि जो हमारा आयरन डोम है ना, जो हमारा सिस्टम है, यानी आप कोई भी चीज़ इजराइल में मारते हैं ना तो वो ऑटोमेटिकली एक्टिव हो जाता है। यानी इस तरह दायरा खिंचा हुआ है इजराइल के खिलाफ, पता नहीं खरबों डॉलर लगाए हैं, और वो उसको मिसाइल को या किसी भी चीज़ को ना वो रोक लेता है। वो यमन जो हौसी थे यमनी, उन्होंने उस आयरन डोम को नाकाम कर दिया, जो ज़्यादा इसराइल को फिक्र है। एयरपोर्ट तो गया, बेकार हो गया, बंदे भी काफ़ी वो छुपा रहे हैं, लेकिन हमला बड़ा ज़बरदस्त था जो हौसियों ने किया। अब उनको आयरन डोम की पड़ गई है। वो जब हौसियों ने मारा, वो सीधा जाके हिट किया उसने एयरपोर्ट को, और उनका बड़ा ज़बरदस्त और शानदार एयरपोर्ट था जिसके बखियों ढेर दिए हौसियों ने। उनको आयरन डोम पे पड़ गई कि ये अच्छा सिस्टम है, मिसाइल आया और आके एयरपोर्ट को हिट कर दिया। बहरहाल बड़ी खुशी हुई है, दिली खुशी हुई है कि थोड़ा सा ज़ाहिर है फील दी पेन, थोड़ा पेन फील करें। उसके बाद जो अगली खबर है, ये जितने भी चवल बैठे ना, चवल, बात बात पे एटमी हमला, बात बात पे एटमी हमला, ये चार्जशीट बन रही है हमारे खिलाफ। यानी हम इतने डिफेंसिव हैं, हम पहले ही हार गए हैं कि जी एटमी हमला क्यों करेंगे। वो मॉस्को में हमारा एक सफ़ीर बैठा है, ठीक ठाक बुजुर्ग है, पढ़ा लिखा है, वो कहता हम एटमी हमला करेंगे। और चवल को ये नहीं पता, यार आपको पता है एटमी हमले का, मेरे व्यूअर्स को, ये पूरा सिस्टम होता है। ये नहीं पिन काट के नहीं वामना पोना। यानी जब भी आप उस सिस्टम को एक्टिवेट करेंगे ना, पूरी दुनिया को पता चल जाएगा। मैं आपको मुख्तसर बता रहा हूँ, जब आप उसको जोड़ेंगे ना, पूरी दुनिया को पता चल जाएगा, जो तगड़ी दुनिया है। ये हर एटमी हमला, ये रब मौली छुटना, एटमी हमला, आसान है एटमी हमला। वैसे क्यों नहीं लड़ते उनसे? नगमे तो सारा सिर खा गए हो, सैर बग्गा, तो आओ ना, दो हाथ उनसे करो। एटमी हमला, ये तो आखिरी ऑप्शन है। जाहिर है अल्लाह माफ़ करे, जब वो एक खान ने बड़ी खूबसूरत बात की थी ना कि हमें तबाह करने वाले हमारी तबाही का जश्न नहीं मना सकेंगे। ये कंप्रीहेंसिव बात थी। अगर हम तबाह हो गए तो जश्न हम भी नहीं मनाने देंगे कि कोई इधर आके जश्न मनाए। वो एक अलहदा बात है। वो फिर ये एटमी हमला, एक मजाक है। फिर वही कहेगा क़यामत मुतहदा कि ये तो जी गैर जिम्मेदार लोग हैं, इनको एटमी हथियार इनको वापस गिनो। जो छूटता है एटमी हमला, शुक्र तुम्हारे को आ गया एटम बम भाई। उसके बाद जो अगली, ये मौसूफ ने फरमाया है, जो रशिया में हमारे सफ़ीर हैं, कि हम जी एटमी हमला करेंगे। मुख्यमंत्री ने जी कहा है हर जिले में नवाज शरीफ स्कूल खोला जाएगा, चोरी की और वारदातों की तरबियत दी जाएगी, पनामे की। अब बताएं पैसे किसके? नवाज शरीफ जेब से देगा
یا وہ جو کباڑیا تھا بڑا کباڑیا محمد شریف وہ دے گا؟ نہیں، آپ کے نام ہوگا نواز شریف اسکول. پہلے والے اسکول میرا خیال ہے آج اخبار میں تھا تقریباً 11,000 اسکول بک گئے ہیں. 11,000 سرکاری اسکول بک گئے ہیں. وہ میرے واقف ہیں ٹیچر، وہ فون کر کے رو رہے تھے کہ یار اسکول بک گئے. یہ نئے اب ہر ضلع میں نواز شریف اسکول کھلے گا جتھے چوری نہیں، ڈکیتی نہیں، جھوٹ نہیں، منافقت نہیں، پالش نہیں، مالش نہیں، تربیت دی جائے گی. ٹھیک ہو گیا جی. آرمی چیف صاحب قرآن سامنے رکھیں. آج محمود خان اچکزئی نے اسلام آباد میں سمپل سویٹ اور جو ہے نا سادہ سا حل بتا دیا ہے کہ آرمی چیف قرآن سامنے رکھیں اور قرآن پہ ہاتھ رکھ کے کہیں کہ ملک میں کرپشن نہیں ہو رہی. گل مک گئی. انہوں نے کہا کہ ملک کی جو سب سے بڑی دہشت گردی ہے، اچکزئی کی بات کر رہا ہوں، سب سے بڑی دہشت گردی ہے وہ مینڈیٹ چرانا ہے. بالکل ٹھیک ہے. جس کو دہشت گردی مانا ہی نہیں جاتا. ملک کی سب سے بڑی دہشت گردی آئین توڑنا ہے. آئین میں لکھا ہوا ہے کہ اس کی سزا موت ہے. یہ میں آپ کو علامہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی کی باتوں کا خلاصہ بتا رہا ہوں. اور بڑا خوبصورت شعر پڑھا علامہ ناصر عباس نے، ویسے بھی میرے بڑے فیوریٹ ہیں اور یہ شعر بھی میرا بڑا فیوریٹ ہے. آئین جواں مردی حق گوئی و بے باکی، ڈاکٹر صاحب کا ہے، ڈاکٹر اقبال کا. آئین جواں مردی حق گوئی و بے باکی، اللہ کے شیروں کو آتی نہیں روباہی. روبا کہتے ہیں لومڑی کو. اللہ کے شیروں کو آتی نہیں روباہی. وہ لومڑی شومڑی یا چالیں یا انگور کھٹے نہیں. حق گوئی و بے باکی. جس طرح آج علامہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی نے حق ادا کر دیا. رکھیں آرمی چیف قرآن سامنے، رکھیں کہ مینڈیٹ چوری نہیں ہوا، رکھیں کہ نواز شریف نہیں ہارا، رکھیں کہ شہباز شریف نہیں ہارا، رکھیں کہ مکھی منتری نہیں ہاری. ہارے ہیں سارے. آئین ٹوٹا ہے، بار بار معطل کیا گیا ہے. اور سب سے بڑی دہشت گردی آئین توڑنا ہے. عورتیں اٹھانا ہے، بچے اٹھانا ہے، 1 لاکھ مقدمے قائم کرنا ہے، نوجوانوں کا مستقبل تباہ کرنا ہے. احسان اللہ وہ کہہ رہے تھے حفیظ اللہ خان نیادی کہ حسان نیادی کی جان کو کوٹ لکھپت جیل میں خطرہ ہے، جان کو خطرہ ہے. یہ آئین ہے، یہ قانون ہے. ایک بندہ کہہ رہا تھا جی افغانستان میں وزیر ریلوے ہے حالانکہ ریلوے نہیں ہے. تو اگلے نے جواب دیا پاکستان میں وزیر قانون نہیں ہے حالانکہ قانون نہیں ہے، وزیر قانون تو ہے. تو بہرحال انہوں نے سمپل فرق قرآن جو آپ کے دل میں ہے نا وہ سامنے رکھیں، اس پہ ہاتھ رکھیں کہ یہ کرپٹ نہیں ہے، یہ چور نہیں ہے، یہ ڈکیت نہیں ہے. ہم ان کی پہلے ویڈیوز بناتے ہیں، پہلے ہم ان کی فائلیں بناتے ہیں، پھر ہم ان کو وزیر اعلیٰ بناتے ہیں، پھر ہم ان کو وزیر اعظم بناتے ہیں. ویڈیو دکھا کے فائل تکا کے چلو ہن تو وزیر اعلیٰ ہے، ہن سارے کام کر شابہ، سارے کام سارے رلے ملے. یہ کہا ہے انہوں نے، بالکل ٹھیک کہا ہے. قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس تارڑ پاکستان پہ یہ دن آنے تھے جس کو اپنے گھر والے سیریت نہیں لیتے. یہ 3رے نمبر پہ تھا. پہلے نمبر پہ ظہیر عباس تھے میرا خیال ہے PTI کے، 2سرے نمبر پہ بلاول زرداری تھا، 3سرے نمبر پہ یہ ڈنٹونک تھا لاہور میں فارم 45 کے مطابق. یہ بریفنگ دے رہا ہے قومی سلامتی کی. اور دے کس کو رہا ہے؟ پرویز خٹک کو. دے کس کو رہا ہے؟ خالد مقبول صدیقی چوہے کو. اپنوں کو وہی انا ونڈے ریوڑیاں تو ویل ویل کے اپنے کو DGISP اور پہنچ گئے بوٹ لمبے پا کے ملک فتح کر کے انڈیا والا. نہ فضل الرحمان، نہ محمود خان اچکزئی، نہ کالا جرکان، نہ پتر، نہ نواز شریف، نہ شہباز شریف، نہ عمران خان. یہ ان کی ترجیحات ہیں. اور قومی سلامتی کی کمیٹی اور بریفنگ کون دے رہا ہے؟ چلیں DGISP اور تو سرکاری ملازمت عطا تارڑ جو کہہ رہا ہے کہ نواز شریف کی ڈریسنگ کی وجہ سے انڈیا نے ان کا انسٹاگرام جو ہے نا وہ بلاک کر دیا. شہباز شریف کی ڈریسنگ کی وجہ سے. ان لوگوں کے ساتھ واسطہ ہے نسلی بغیرتوں کے ساتھ. اور وہ قومی سلامتی کمیٹی کلی ولی نہ کوئی تھا، نہ کوئی سننے والے تھا، نہ کسی کو دلچسپی ہے مال پانی نال. جب یہ کمیٹی کا اجلاس ہو رہا تھا
تو جو فوج کے پیارے ہیں وہ مختلف ٹھیکوں میں کک بیکس اور ان میں لگے ہوئے ہوں گے. انہوں کو کوئی قومی سلامتی کمیٹی نہ رہنا تو چلے جانا ہے. ایک اور ان کے مطمئن ہونے کی خبر وجہ بتاؤں کہ نہ تو چلا جانا ہے. اتنے کھلے سون اسی دن کے لیے تو باہر پراپرٹیاں بناتے ہیں, اسی دن کے لیے باہر جائیدادیں بناتے ہیں. بہرحال جی وہ قومی سلامتی کمیٹی کا پرویز خٹک کو بریف کیتے ہیں. پرویز خٹک تو آپ کو پتہ ہے اسکاڈ میزائل ہے جو سٹالن نے شکست دی تھی ہٹلر کو سٹالن گراڈ میں. میں نے پہلے بھی کہا کہ کبھی یہ جنگ دیکھیں, آپ سٹالن گراڈ کی لازمی جنگ دیکھیں. اور پھر رومیل کو ڈیزرٹ فاکس کہتے تھے, صحرائی لومڑی. کیا ڈیکوریٹڈ جنرل تھا رومیل. اس پہ اتنی فلم ہے نا, کوئی فلم دیکھ لیں. یہ ہٹلر کا جنرل تھا. اس نے پورے افریقہ کو رون دیا تھا, پورے افریقہ کو رومیل نے. رومل بھی وہ اپنے تلفظ میں رومل کہتے ہیں MIL. لیکن وہ جذبہ ایمانی تو سرشار کونان, جذبہ ایمانی تو آپ کو یاد ہوگا ایک درے پہ 30 میرے خیال ہے صحابہ ان کی ڈیوٹی لگائی گئی اور پیغمبر نے کیا فرمایا رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تم دیکھو کہ ہماری لاشوں کو پرندے کھا رہے ہیں پھر بھی نہیں آنا نیچے. لیکن انہوں نے دیکھا کفار بھاگ نکلے, وہ نیچے آ گئے. خالد بن ولید نے چکر کاٹا اور چکر کاٹ کے پھر آپ پہلی اور آخری دفعہ آپ کے دندان مبارک شہید ہوئے, زخم لگا, سو بہت سارے صحابہ. کیا استغفر اللہ معاذ اللہ, اللہ مجھے معاف کرے, وہ جذبہ ایمانی سے سرشار نہیں تھے؟ جذبہ ایمانی سے سرشار ہے آرمی چیف. جذبہ ایمانی آرمی چیف ٹھنڈا یخ ہوتا ہے. یہ جڑے ہوا بھری آنے نا 2 پیج یکجہتی ریلی, آرمی چیف شیر ایشیا, یہ آرمی چیف صاحب تو آپ کو پھسینے پائیں انہوں نے گلن تو نہ بنائے. فیاض الدین چوہان ماچھی, مفتی منیب الرحمان, چاندے کھنالا, یہ گجران والی پہلوانانی ریلیاں, تساں کوئی اسٹریٹجی بناؤ. یہ جذبہ ایمانی نال سرشار کون آن, نہ سٹالن آئی تے نہ رومیل آئی. دنیا نے کوئی جرنل ہی نہیں ہونا جذبہ ایمانی نال سرشار. یا اگر ہوئے تو وہ ڈھول نہیں مرےنا. یہ تو سا کو پتہ ہے جیرے سارے جرنیل جذبہ ایمانی نال سرشار ہیں, وہ تو سا کو پتہ بہت اچھی طرح. سٹالن نے جب مار پڑنے لگی نا, پہلے مار پڑی جرمنی سے, ایک فوجی آگے ایک فوجی پیچھے, اگلا فوجی جنگ کر رہا ہے, پچھلے فوجی کو آرڈر تھا کہ اگر بھاگنے کی کوشش کرے تو تائیں مارنا ہے اس کو. سٹالن نے دیکھ لیں ٹی وی پہ 10 بندے آگے جنگ لڑ رہے ہیں, 10 بندے پیچھے کھڑے ہیں کہ ذرا ادھر ادھر بھاگنے کی کوشش کی تو پیچھے وہ جذبہ ایمانی نال سرشار کون آئی سٹالن. رومیل ہی کون آئی, پورا افریقہ فتح کر گیا. آئی اتنے ریلیاں نکلیاں پیان. میں نے کہا نا امیج بلڈنگ, جنگ جنگ جنگ, ادھر تنخواہیں بڑھا دی ہیں, جنگ نے چکورے. میں 110% کہہ رہا تھا, معذرت 140% ہے. 140% میری ایک بہت محترم بہن اپنا ویو دے رہی تھی کہ جو اولڈ ایج بینیفٹ ہے وہ بڑا تھوڑا ہے, میرا دل کرتا ہے ٹکر ماروں, میرا دل کرتا ہے خودکشی کر لوں. میری بہن خودکشی والا کام بالکل نہیں کرنا, اللہ سے امید نہیں چھوڑنی. مایوسی جو ہے نا, یہ میرے ویورز کو کہیں یہ میرے ساتھ تعاون کریں, انشاءاللہ میں آپ سے رابطہ کروں گا. آپ نے نہ خودکشی کرنی ہے نہ اپنے دیوار میں ٹکر مارنی ہے. ان کے لیے بد دعائیں کرنی ہیں, ان کو اللہ پاک دیکھ لے گا. جنگ نے چکوری تنخواہ بات گئیاں, ریلیاں نکلیاں پیان, نوٹ بھی نہیں پان. نہ رومیل جذبہ ایمانی سے جو ہے نا وہ سرشار تھا, نہ سٹالن تھا, نہ وہ عہد والے تھے, معاذ اللہ استغفر اللہ. اے جذبہ ایمانی تو یہ جرنیل سرشار ہیں. ٹھیک ہے. یہ راجہ سلمان اکرم راجہ بہت پڑھے لکھے ڈیکوریٹڈ نفیس شخص ہے. انہوں نے ایک بات اچھی نہیں کی, انہوں نے کہا جی کہ لوگ باہر نہیں نکلتے. سر جی 26 یا 24 نومبر کو لوگ نہیں نکلے تھے, کتنا لوگ تھا. وہ نئے پاکستان والا حسنین کہتا ہے کہ میں نے زندگی میں اتنا بڑا لانگ مارچ نہیں دیکھا تھا, اتنا بڑا لانگ مارچ.
سوال یہ ہے راجہ صاحب کہ لیڈر کدھر تھے؟ ان پہ سوال کریں. آپ عوام پہ سوال کر رہے ہیں جنہوں نے جانیں دے دی، جن کے سروں کو ٹارگٹ کر کے نشانہ لیا گیا، جو گمنام ہو گئے. لاشیں سنا، لاشیں بھی نہیں. متی اللہ جان کو اٹھا لیا گیا، ثاقب بشیر کو اٹھا لیا گیا کہ تم لوگ لاشوں کے بارے میں کیوں پوچھ رہے ہو. سلیمان اکرم راجہ کو نہیں کہنا چاہیے تھا. بہت مزیدار آدمی ہیں، عمران خان کے جو ہے نا وہ جانسار ہیں، سچے آدمی ہیں. پارٹی سے جو ہے نا پتہ نہیں کس کیفیت میں وہ تھے کہ جی لوگ نہیں نکلتے. لوگ کب نکلے ہیں؟ کس طرح نکلے ہیں؟ لیڈر کدھر ہیں؟ لوگوں نے 8 فروری کو لوگ نہیں نکلے؟ بتائیں. میں کہتا ہوں کہ دنیا کے انقلابوں میں ایک انقلاب 8 فروری تھا. لوگوں نے سینہ ٹھوک کے جرنیلوں کے خلاف ووٹ دیا. نعرے نے تو آپ کو ووٹ. جرنیل تو چوروں کے ساتھ کھڑے تھے، ان کو جتوا اور پھر جتوا بھی دیا رات کو. تو یہ سلیمان اکرم راجہ جو ہے نا، انہوں نے یہ بات ٹھیک نہیں کی. یعنی اس لیے میں نے لکھا ہے وہ ہو گیا جو بالکل نہیں ہونا چاہیے تھا. سلیمان اکرم راجہ کو ورکرز پہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی. 26 نومبر کو سر نکلے، 9 مئی کو نکلے، کب نہیں نکلے. ہاں یہ ہے کہ عمران خان کو بھی شکستیں ہوتی رہتی ہیں. عمران خان اپنے پہلے الیکشن میں میرے خیال ہے 13-14 جگہوں سے کھڑے ہوئے تھے، کہیں سے بھی نہیں جیتے تھے. اور پہلی دفعہ پی ٹی آئی نے 1 سیٹ جیتی تھی میاں والی سے. عمران خان ہمارے حلقے سے جیتے تھے. پھر 400 پھر کہاں پہنچ گئے خان صاحب، اب کہاں پہ. تو یہ راجہ صاحب ہوتا رہتا ہے. مورائل ڈاؤن نہ کرے ورکرز نکلیں گے. ہاں وہ ایک جھنڈل صاحب ہیں، جھنڈل صاحب ان سے بات کریں. ایک وہ چکنا چیئرمین ہے آپ کا، چکنا، یا تو اس کے لیے شادی کے پروگرام ڈھونڈیں. بیرسٹر گور کے لیے بڑے پیسے اکٹھے ہو سن، یا اس کو سمجھائیں. اپنے جو ہے نا اپنے لیڈروں کو علامہ ناصر عباس صاحب اور صاحبزادہ حامد رضا صاحب کی طرح کرے. لوگ نکلیں گے، لوگ نکل آئیں گے. لوگ پہلے بھی نکلیں. آپ سے اس بات کی توقع نہیں تھی. اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے. ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.